खुदावंद आपके साथ हो। हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की इंजील बामुताबिक मुक़द्दस मरकज़, ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके 10वें बाब की 17वीं आयत से, एक दिन यीशु बाहर जाने को था कि एक शख्स उसकी तरफ दौड़ा आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा, ऐ नेक उस्ताद, मैं क्या करूं ताकि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करूं? यीशु ने उससे कहा, तू मुझे नेक क्यों कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। तू अहकाम से तो वाकिफ़ है, ज़ना मत कर, खून मत कर, चोरी मत कर, झूठी गवाही ना दे, फ़रेब ना दे, अपने बाप और अपनी माँ की इज़्ज़त कर। और उसने यीशु से कहा, ऐ उस्ताद, इन सब पर मैं अपने लड़कपन ही से अमल करता आया हूँ। तब यीशु ने उस पर निगाह करके उसे अजीज़ जाना और उससे कहा, एक बात की तुझ में कमी है, जा और अपना सब कुछ बेच डाल और गरीबों को अता कर, तो तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। इस बात पर उसके चेहरे पर उदासी छा गई और वो गमगीन होकर चला गया, क्योंकि उसकी बहुत दौलत थी। यीशु ने नज़र दौड़ाकर अपने शागिर्दों से कहा, खुदा की बादशाही में दौलतमंद का दाखिल होना किस कदर दुश्वार है। शागिर्द उसकी बातों पर हैरान हुए। तब यीशु ने फिर मुखातिब होकर उनसे कहा, बच्चों, खुदा की बादशाही में दाखिल होना किस कदर दुश्वार है। सुई के नाके से ऊंट का गुजर जाना खुदा की बादशाही में दौलतमंद के दाखिल होने से आसान तर है। वो नहायत ही हैरान होकर आपस में कहने लगे, फिर कौन निजात पा सकता है? यीशु ने उन पर निगाह करके कहा कि आदमियों में के नज़दीक ये नामुमकिन है, लेकिन खुदा के नज़दीक नहीं, क्योंकि खुदा के नज़दीक सब कुछ मुमकिन है। इंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारे गुनाह माफ़ किए जाएं। मसीह खुदा में मेरे जो आज हम खुदा बाप का शुक्र अदा करते हैं तमाम बरकतों के लिए, फजलों के लिए जो खुदा हमें अता करता है, और ख़ास तौर पर इन लम्हों के लिए जो खुदा ने आज हमारी ज़िंदगी में अता किए हैं, ताकि हम खुदा के घर में आए, खुदा के कलाम को सुने। मसीह में मेरे जो आज का कलाम चुनाव पर बात करता है, वो चुनाव जिसकी बुनियाद हमारी ख्वाहिश है। यानी आज का कलाम हमें दावत देता है कि हम अपने चुनाव पर गौर करें, और चुनाव वो जिसकी बुनियाद हमारी ख्वाहिश है। और चुनाव किसके दरमियान करना है? आज हमने दो चीज़ों का जिक्र सुना है। एक, दौलत। दौलत का मतलब है सिर्फ पैसे नहीं, दौलत का मतलब है जो कुछ आपके पास है, दुनियावी तौर पर जो कुछ आपके पास है वो आपकी दौलत है, आपका कमाया हुआ है, वो आपका है। लेकिन इसके साथ, दौलत के साथ एक और चीज़ है जिसका सवाल आज किया गया कि ऐ खुदावंद, मैं क्या करूं
کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں۔ اس لیے دو چیزیں ہیں، ایک ہے دولت، روپیہ پیسہ، شان و شوکت، دنیاوی چیزیں، اور ایک ہے ہمیشہ کی زندگی۔ اس لیے میں نے کہا کہ آج کا کلام ہمیں چناؤ کی دعوت دیتا ہے، اور چناؤ ہے بنیاد اس کی ہماری خواہش ہے۔ ہم کیا خواہش کرتے ہیں؟ آج انجیل مقدس میں جو نوجوان آیا اس نے خواہش کیا کی ہے کہ اے خداوند میں کیا کروں کہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں۔ لیکن یاد رکھیں کہ ہم سب کی شاید ہم سب کی خواہش ہو، لیکن خواہشیں ہماری جو ہے سب کی علیحدہ علیحدہ ہیں۔ جب ہم مسیحی ہونے کی بات کرتے ہیں، جب ہم بات کرتے ہیں آخرت کی بات کرتے ہیں، تو پھر شاید ہم سب یہی کہیں گے کہ ہماری خواہش ہے کہ ہم ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ خواہش ہے کہ نہیں آپ سب کی؟ ہاں جی، آواز نہیں آئی۔ ہاں، آپ سب کی خواہش ہے ہمیشہ کی زندگی پانے کی؟ ہاں جی، سب کی ہے۔ لیکن آج جو سوال کیا گیا ہے کہ میں ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے کیا کروں، یاد رکھیں آج یہی سوال ہم نے بھی خداوند سے پوچھنا ہے کہ اے خداوند میں ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے کیا کروں۔ لیکن یہ سوال ہم سے ہماری جرت، ایک ہوتا ہے جرت، یہ ہم سے جرت کا تقاضا کرتا ہے کہ یہ سوال پوچھنے سے پہلے ہم اتنی جرت کریں کہ ہم اپنی دنیاوی چیزوں کو چھوڑ سکتے ہیں۔ ہم وہ کر سکتے ہیں جو اس سوال کا جواب ہوگا کہ ہم ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے کیا کریں، اور یسوع مسیح کا جواب جو ہے وہ ہمیں پھر کرنا بھی ہے۔ لیکن وہ کرنے کے لیے میں نے کہا کہ ہمارے اندر کیا ہونی چاہیے ہے؟ جرت ہونی چاہیے ہے، ہمت ہونی چاہیے ہے، ایمان کی بھرپوری ہونی چاہیے ہے کہ ہاں میں یہ کروں گا ضرور، کیونکہ میں نے یہ سوال خداوند سے پوچھا ہے، اور اب جو جواب ملا ہے اس پر عمل کرنا مجھ پر فرض بھی ہے۔ آج جب یہ نوجوان یسوع سے ہمیشہ کی زندگی پانے کے بارے میں سوال کرتا ہے تو بڑی جرت کے ساتھ یہ سوال کرتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ پہلا حصہ یہ ہے ہمیشہ کی زندگی حاصل کرنے کے لیے، پہلا حصہ ہے کہ تو کیا کر، تو خدا کے احکامات پر کیا کر، عمل کر۔ اور احکامات جو ہے ہم سب جانتے ہیں کہ خدا کے 10 حکم کون کون سے ہیں، ایک دفعہ دہرائیں گے میرے ساتھ۔ خدا کے 10 حکم، پہلا کیا ہے؟ ایک خدا کو ماننا، فقط اس کی بندگی اور اسی کو سجدہ کرنا۔ دوسرا، خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا۔ تیسرا، خداوند کا دن پاک رکھنا اور اس میں بدنی محنت کا کام نہ کرنا۔ یہ 3 حکم جو ہیں یہ کس کے لیے ہیں؟ خدا کے لیے ہیں۔ یہ خدا کے لیے ہیں پہلے 3 حکم، جس میں ہمیں کیا کہا گیا ہے کہ سجدہ کرنا ہے تو کس کو کرنا ہے؟ خدا کو کرنا ہے۔ اگر کسی کا نام بے فائدہ نہیں لینا ہے تو کس کا نام نہیں لینا ہے بے فائدہ؟ خدا کا۔ اگر کسی کا دن پاک رکھنا ہے، بدنی محنت کا کام نہیں کرنا ہے، تو کس کا دن ہے؟ خدا کا۔ اس لیے پہلے 3 حکم جو ہے وہ کس کے لیے ہیں؟ خدا کے لیے۔ اور اس کے بعد باقی کے 7 حکم جو ہیں، جن میں چوتھا کیا ہے؟ ماں باپ کی عزت کرنا، 5واں خون نہ کرنا، 6واں 7واں چوری نہ کرنا، 8واں 9واں اور 10واں بیگانے مال کا لالچ نہ کرنا۔ باقی کے 7 حکم جو ہیں یہ ہیں ہمارے ہمسائے کے لیے،
ہمارے ماں باپ کے لیے، دوستوں کے لیے، عزیزوں کے لیے، کہ ہم کیا کریں، کبھی ان کے بارے میں جھوٹی گواہی نہ دیں، کبھی اپنے اندر کسی کے لیے برے خیالات نہ لائیں، کبھی ہم اپنے اندر لالچ نہ لے کر آئیں۔ مسیح میں میرے جو پہلے 3 خدا کے لیے اور باقی کے 7 کس کے لیے ہیں؟ ہمارے ہمسائے کے لیے۔ کوئی بھی ہو سکتا ہے، ماں باپ ہو سکتے ہیں، بہن بھائی ہو سکتے ہیں، دوست، عزیز و اقارب، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ آج خداوند یسوع مسیح پہلا کیا کہتے ہیں؟ کہ پہلا ہے کہ تو خدا کے حکموں پر کیا کر؟ عمل کر، جو 10 حکم خدا کے ہیں۔ اور یہ نوجوان کہتا ہے کہ اے خداوند، میں اپنے لڑک پن سے، جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہے، تب سے میں کیا کر رہا ہوں؟ ان حکموں پر عمل کر رہا ہوں۔ اور وہ کر بھی رہا تھا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اسے عزیز جانا، خداوند یسوع مسیح کو وہ اچھا لگا، خداوند یسوع مسیح اسے جانتا تھا کہ ہاں یہ ان پر عمل کرتا ہے۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ ایک چیز کی کمی ہے، اور وہ کیا ہے؟ کیونکہ اس کے پاس بہت سی دولت تھی، تو خداوند یسوع مسیح کیا کہتے ہیں؟ کیا کر؟ اپنا سب کچھ بیچ، اور وہ جو اس سے ملے گا اس کو کہاں کس کو دینا ہے؟ اونچی آواز میں، کس کو دینا ہے وہ جو بیچنے کے بعد؟ غریبوں کو۔ اور پھر خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تو کیا کر؟ میرے پیچھے ہو لے۔ مسیح میں میرے جو یہاں پر آ کر کیا ہوتا ہے کہ وہ نوجوان جس کی بہت سی دولت ہے مایوس ہو جاتا ہے، دل چھوٹا کر لیتا ہے کہ مجھے اپنا سب کچھ چھوڑنا پڑے گا، ساری دولت مجھے جو ہے بیچنی پڑے گی، سارا کچھ غریبوں کو دینا پڑے گا، تو پھر میں کیا کروں گا؟ مسیح میں میرے جو یاد رکھیں، کئی دفعہ ہمارے اندر اٹھنے والے اس طرح کے خیالات، اس طرح کی سوچیں ہمیں اکثر اوقات خدا کی طرف جانے سے روکتی ہیں، قربانی سے روکتی ہیں، محبت سے روکتی ہیں، رحم سے روکتی ہیں، کیونکہ یہ سوچیں کہ بعد میں کیا کروں گا، یا میں کیا کروں گی بعد میں۔ یہ سوچ، یہ خیال آپ کے اندر ایک خوف کو پیدا کرتا ہے، ایسا خوف جس میں آپ مبتلا ہو کر کیا کرتے ہیں؟ اپنی اچھائی کو بھول جاتے ہیں، قربانی دینے کے لیے جو جذبہ ہوتا ہے وہ آپ کا جو ہے جذبہ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ اسی میں میرے جو آج یہ نوجوان جرأت تو کی، لیکن جو اس سے کہا گیا وہ نہ کر سکا۔ اور کیا کہا گیا تھا؟ کہ جو تیرے پاس ہے سب کچھ بیچ، غریبوں میں بانٹ، اور اس کے بعد خداوند یسوع مسیح نے کہا کیا کر؟ میرے پیچھے ہو لے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسا خداوند یسوع مسیح کہتے ہوں کہ سب سے پہلے کیا کر؟ اگر کوئی میرا شاگرد بننا چاہے تو کیا کرے؟ سب سے پہلے خود انکاری کرے، اپنی صلیب اٹھائے، اور پھر میرے پیچھے ہو لے۔ یاد رکھیں، اس کے لیے اپنی دولت، اپنا مال اسباب، اس کو لیے اپنا سب کچھ بیچنا جو ہے وہ خود انکاری کے برابر تھا، کیونکہ کئی دفعہ ہماری چیزیں، ہماری دولت، یہ ہماری شناخت بن جاتی ہے۔ اکثر اوقات ہم بات کرتے ہیں برانڈ کی، کہ برانڈ ہے، یہ نام جو ہے اس سے کسی کے پہچان ہوتی ہے، چیز سے کسی کی پہچان ہوتی ہے۔ اور یہاں پر یہ مایوس ہو جاتا ہے کہ اگر دولت ہی میرے پاس نہ رہی تو پھر میں کس کام کا ہوں۔ اور اکثر اوقات یہ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے، جب ہمیں قربانی کی دعوت دی جاتی ہے تو سب سے پہلے ہم یہ سوچتے ہیں کہ منو کی بچے گا یا میرا کی فائدہ دیش، اور انہی خیالات میں ہم اکثر اوقات کیا ہے؟ قربانی کے مراحل میں جا ہی نہیں پاتے ہیں۔ آج پہلے کہا گیا ہے
اپنا سب کچھ بیچ, خود انکاری کر, اپنی سیکیورٹی جو ہے اس کو ختم کر, ٹھیک ہے, خدا پر بھروسہ رکھ, اور اس کے بعد اپنی صلیب اٹھا. اور صلیب کیا ہے کہ وہ جو اس کا اپنا ہے کیا کرنا ہے, کس میں بانٹنا ہے, غریبوں میں بانٹنا ہے. مطلب اپنی روٹی جو ہے اس سے توڑ کر کس کو دینی ہے, بھوکوں کو دینی ہے جو بھوکا ہے. اپنے پانی میں سے جو میری پیاس بجھائے گا اس میں سے میں نے کسی کی پیاس بھی بجھانی ہے. شاید وہ کپڑا جو میرے لیے میں نے چنا ہے اس میں سے کسی اور کو جو ننگا ہے اس کو کپڑا, اس کا جسم ڈھکنے کے لیے کیا کرنا ہے, مجھے اپنا کپڑا اس کے ساتھ بانٹنا ہے. یہی بات خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جب میں بھوکا تھا تو تم نے مجھے کھانے کو نہ دیا, جب میں پیاسا تھا تم نے مجھے پینے کو نہ دیا, جب میں ننگا تھا تم نے مجھے پہننے کو نہ دیا. اور وہ کہتے ہیں کہ اے خداوند کب ایسا ہوا کہ تو ہمارے پاس بھوکا, پیاسا یا ننگا آیا اور ہم نے تیرے ساتھ ایسا نہ کیا. تو خداوند یسوع مسیح کیا کہتے ہیں کہ جب بھی تم نے ان چھوٹوں میں سے, غریبوں میں سے, بھوکوں میں سے, پیاسوں میں سے, جو ننگے ہیں ان میں سے کسی ایک کے ساتھ نہ کیا تو کس کے ساتھ نہ کیا, میرے ساتھ ہی نہ کیا. مسیح میں میرے جو آج بات ہے, پہلے خود انکاری کی, صلیب یعنی اپنا آپ دوسروں کے ساتھ بانٹنے کی, اور پھر خداوند یسوع مسیح کے پیچھے چلنے کی, مسیح کے ہم شکل ہو جانے کی. مسیح میں میرے جو یاد رکھیں, آج جب ہم یہ بات کر رہے ہیں تو ایک بات ہمیں یاد رکھنی ہے کہ دولت جو ہے اپنے طور پر یہ بری چیز نہیں ہے, بلکہ دولت یہ خدا کی برکت ہے. اگر پرانے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں تو پرانے عہد نامے میں جتنے نبی گزرے ہیں یا ہمارے آباء و اجداد ایمان میں جو ہے, یاد رکھیں وہ اپنے مال و دولت سے, مال معاشی سے یہ اندازہ کرتے تھے کہ خدا نے اس کو کتنی برکت دی ہے. جتنے جس کے معاشی زیادہ ہوتے تھے, جتنی جس کی زمین زیادہ ہوتی تھی, اتنا وہ سمجھتا تھا کہ خدا نے مجھے زیادہ برکت دی ہوئی ہے. دولت, شہرت یہ خدا کی برکت ہے. لیکن یاد رکھو کہ جدوں یہی دولت, یہی پیسہ, یہی شہرت جدوں ساڈے سر چڑھ جاندی ہے نا, اوتھے کم غلط ہوندا ہے. اگر تسی غنی تے لازر دی جڑی تمثیل اگر سنیے تو اودے وچ جڑا امیر بندہ سی, غنی سی, جڑا امیر سی, او دے دروازے تے لازر بیٹھا ہوندا سی. اور لازر کون سی, جڑا بیمار سی, جدے کول تن تے کپڑا نہیں سی, بھوکا سی, پیاسا سی, او دے دروازے تے بیٹھا سی. اور غنی جڑا امیر بندہ سی, او دی غلطی یہ نہیں سی کہ وہ امیر سی, نہیں, او دی غلطی یہ سی کہ انہیں کدی بھی اپنی برکت چوں جو خدا نے انہوں دولت شہرت دی صورت دیتی سی, اس برکت چوں کدی بھی انہیں لازر نال کیے ونڈیا ہی نہیں سی, انہیں ونڈیا نہیں سی, انہیں اس برکت نو اگلے تک پہنچایا ہی نہیں سی. غلطی ہو دی یہ سی, امیر ہونا یا دولت مند ہونا دی غلطی نہیں سی, لیکن او دا رویہ, او دی سوچ جیڑی اس برکت دے بعد اون دے اندر بنی, او دے گناہ دا باعث بنی سی, دولت نہیں. لیکن جدوں وہی دولت ساڈے وچ بھی انجی ہے, ساڈے چ بھی انجی ہے, ساڈے چوں ذرا جا کوئی کھان پین لگ پے تو وہ سر تے چڑھ جاندی ہے. بندے نو بندہ نہیں سمجھ دے, رشتہ داراں رشتہ دار نہیں سمجھ دے, ٹھیک ہے. کیونکہ خدا نے 4 پیسے دے دیتے نے. خدا دولت شہرت دین چ خدا اپنا ہاتھ نہیں روکدا, کیونکہ برکت
खुदा दी, लेकिन जेड़ा उहदे बाद साडा रवैया बनदा है, याद रखो मुस्बत है या मनफी रवैया है साडा। कई इंज दे भी ने कि जिन्होंने खुदा ने बरकत दी है, दौलत की बरकत दी है, शौहरत की बरकत दी है, और वो दूजिਆਂ ਦੇ ਕੰਮ आए ने, उन्होंने हमेशा दूजिਆਂ ਦਾ फायदा सोचा है। इंज दे भी लोग ने, लेकिन कई इंज दे भी ने जेड़े कि दौलत आने के बाद, शौहरत आने के बाद, खुदा की बरकत आने के बाद की करते हैं, हाँ दूजिਆਂ की वैल्यू ही नहीं रह जाती उन्होंने जिंदगी च, दूजिਆਂ ਨੂੰ हकीर समझन लग पेंदे ने कि जी यह छोटा है, ये गरीब है, नहीं ये मेरे लैवल का नहीं है। मसीह च मेरे जो अज खुदा सानू साडे इंज दे रवैये ते भी गौर करन दी दावत दिंदा है कि ये नहीं कि खुदा ने बरकत दी है तो बस हवा च उड़दे फिरो। याद रखो जदों खुदा बरकत दिंदा है, उडो जरूर हवा च जरूर उडो, लेकिन पैर जमीन ते रहने चाहिए ने। जदों साडे पैर जमीन तो उठ जाते ना, उदों असी मूँह दे बल डिगने आ, उदों असी मूँह दे बल डिगने आ। उडो जिन्ना उडना है, हवा च उडो, लेकिन पैर जमीन ते रहने चाहिए ने। कदी अपनी असलीयत, कदी भी अपना बैकग्राउंड ना भुलो कि असी कितों कितों खुदा ने सानू बरकत दी है। तो जेड़े ये भुल जाते हैं कि खुदा ने कितों चुकिया है तो कितों बरकत खुदा ने दी है, याद रखो कि वो ने जिन्हां दे बारे अज दा कलाम गल करदा है। मसीह च मेरे जो अज जदों असी खुदा की हजूरी च आए हाँ, अज खुदा सानू एक गल कहंदा है कि असी अपनी जिंदगी की करिए, चुनाव करिए अपनी ख्वाहिश के मुताबिक। अगर साड़ी ख्वाहिश है हमेशा की जिंदगी, तो याद रखो कि उहदे वास्ते फिर अमल भी उहो जिहा चाहिए ने, करदार भी उहो जिहा चाहिए है, सोच भी उहो जी चाहिए है जिहड़ी सानू हमेशा की जिंदगी वाल लैके जावे। लेकिन अगर फर्ज करो मेरी ख्वाहिश ही नहीं है हमेशा की जिंदगी, अगर मेरी ख्वाहिश नहीं है तो फिर जो मर्जी करी चलो, फिर कोई रोक नहीं है। लेकिन अगर हमेशा की जिंदगी पानी है तो अज खुदा यसू मसीह कहते हैं कि सब तो पहली गल की है, चुनाव करना है कि मैं खुदा दे हजूरी च हमेशा की जिंदगी पाना चाहना वा कि नहीं। पहली गल तो ये वे, तस्नीह अशरा की किताब च खुदा अपनी उम्मत नूं कहंदा है कि मैं बरकत ते लानत, जिंदगी ते मौत दोवें तेरे अगे रख छड़े ने, बस तू जिंदगी का चुनाव कर लै। चुनाव साडा है, ये याद रखना, चुनाव साडा है, बरकत खुदा देंदा है, साडी ख्वाहिश के मुताबिक असी चुनाव करने आ अपने लिए। असी हमेशा की जिंदगी या हमेशा का दुख, हमेशा की अग, ये चुनाव साडा है। मसीह च मेरे जो अज जदों असी अपनी ख्वाहिश की गल कर रहे हैं तो साडी ख्वाहिश की है कि खुदा हमेशा की जिंदगी सानू दवे। और अज जिहड़ा सवाल पूछा गया है कि मैं की करा कि हमेशा की जिंदगी पावां, तो याद रखो कि अज यसू मसीह का सवाल का जवाब जिहड़ा है वो बड़ा क्लीयरली देंदे ने, और वो ये कि जान देन तक वफादार रह तो मैं तेनू जिंदगी का ताज दांगा। ये वफादारी की गल है, वफादारी की ताबेदारी की गल है, ईमान च मजबूती की गल है। अज खुदा यसू मसीह आसान लफ्ज़ों च उन्होंने ये कहते हैं कि जे तू खुदा दे नाल वफादारी कर सकना है, जे तू मेरे नाल वफादारी कर सकना है, तो खुदा यसू मसीह कहते हैं कि जिंदगी का ताज तेनू मैं इनाम च देंगा। लेकिन वफादारी किहदे नाल है? खुदा दे कलमे दे नाल, खुदा दे हुक्मां दे नाल, ते यसू मसीह दी तालीम दे नाल, यसू मसीह दी इंजील दे नाल। तो फिर हमेशा की जिंदगी क्यों नहीं सी पा सकते? कलाम मुक़द्दस से लिखा है, पहले तुम ढूंढो उसकी बादशाही और बाकी चीज़ें तुम्हें क्या की जाएंगी? इनाम में दी जाएंगी। पहला बादशाही लभनी है, पहला रब लभोगे तो फिर सारिया चीज़ां तुहाडे कोल ने।
ਇਸ ਲਈ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੁਆ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਖੁਦਾ ਸਾਡੀ ਸਾਰੀ ਕਲੀਸਿਆ ਨੂੰ, ਖਾਨਦਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਫਰਾਦੀ ਤੌਰ ਤੇ, ਇਜਤਮਾਈ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਬਰਕਤ ਅਤਾ ਕਰੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਖੁਦਾ ਦਾ ਚੁਣਾਵ ਕਰੀਏ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਖੁਦਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਲ ਵਫਾਦਾਰੀ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵੀ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦਈਏ। ਔਰ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦਿਓਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ। ਕਈ ਦਫਾ ਆਪਣਾ ਆਪ, ਆਪਣੀ ਖੁਦੀ, ਆਪਣੀ ਸੋਚ, ਆਪਣਾ ਕਰਦਾਰ, ਕਈ ਦਫਾ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਦਫਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ 'ਚ, ਹਮਸਾਏ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ 'ਚ ਕਈ ਦਫਾ ਸਾਡੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਵਿੱਚ, ਕਈ ਦਫਾ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਕਰਦਾਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਿੱਚ, ਕਈ ਦਫਾ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਅਮਾਲ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਲਈ ਅੱਜ ਜੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੀਏ। ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਪੈਣਾ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਵੀ ਨਾ ਛੱਡਾਂ तो वो भी मैंने मिल जावे, नहीं। कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। और कई दफ़ा शायद अपने आप की ज़ात ही, क्योंकि फिलिपियां दे खत च मुकद्दस पौलुस रसूल कहता है कि खुदावंद यसू मसीह जदों उन्हें साडी निजात दे भेद नूं पूरा करना सी, बाप की मर्जी नूं पूरा करना सी, ते खुदा ते साडा वो है खुदावंद यसू मसीह जिन्हें अपनी ज़ात भुला दी सी। खुदा की ज़ात में होकर उसने अपने आप को खुदा के बराबर करना गनीमत ना जाना, बल्कि गुलाम की सूरत इख्तियार कर गया। और ना सिर्फ मौत बल्कि सलीबी मौत तक वफादार रहा। वफादारी जिहड़ी है ये बड़ी गल है। मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं। मुश्किल ज़रूर है वफादारी, लेकिन नामुमकिन नहीं है। और ये लई सिर्फ एक चीज़ है जिहड़ी साडे साथ दे सकती है, जिहड़ी सानूं वफादार रख सकती है, और वो है खुदा दा फजल। खुदा दा फजल मसीह च मेरे जो साडे ईमान की तारीख च कई मुकद्दसीन ऐसे गुजरे ने, कई ऐसे लोग गुजरे ने जिन्हों ने अपना सब कुछ छड्ड दिता। अज की जी तलावत है ना कि वह मायूस होकर टुर गया, लेकिन साडे कोल वो भी ने जिन्होंने सब कुछ छड्ड दिता। साडे मुरब्बी मुकद्दस फ्रांसिस ऑफ असीसी एक मालदार बाप का बेटा सी। इन्हां दी कपड़े की तजारत का काम सी। मुकद्दस फ्रांसिस ऑफ असीसी की गल कर रहा। लेकिन जदों खुदा का बुलावा आया, बुलाहट हुई इनू, तो इन्हें की किया, अपने बाप की दौलत, अपनी शोहरत सब कुछ छड्ड के ते ये खुदा दे पीछे हो लिया। अज असी फ्रांसिस्कन कैपुचन, अज असी सारे ओदे नक्शे कदम तो चलदे होया असी खुदावंद यसू मसीह दे नाल मुहब्बत करने। अज असी मुकद्दस फ्रांसिस से या होर बहुत सारे मुकद्दसीन ने जिन्हों ने खुदा की मर्जी लई, वफादारी लई अपना आप जिहड़ा है वो निछावर कर दिता। अज असी पाक मां मरियम का स्टैचू लैके आए अपने गिरजे च, तो पाक मां मरियम की जिंदगी तो ही गौर कर लो। बाप की मर्जी नूं पूरा करन लई पाक मां मरियम ने की कीता सी, अपनी दुनियावी जिंदगी जिहड़ी है उहनूं की कर दिता, पिछे करके ते बाप की मर्जी नूं पूरा किया। सानू सारिਆਂ ਨੂੰ पता है कि यहूदी मुआशरा जिहड़ा सी उहदे च की सी, कानून की सी कि अगर कोई लड़की बिन ब्याहे अगर वो हामला पाई जाती सी तो की सी शरीयत की सी कि उनकी किया जाए, संसार किया जाए। लेकिन पाक मां मरियम ने की किया, उन्हें बाप की मर्जी नूं पूरा करन लई, साडी निजात नूं इस दुनिया च लियान लई, बाप दे नाल वफादार रहन लई, वफादारी च रहन लई उन्हें की किया, उन्हें दुनिया की फिक्र नहीं की, दुनियावी गल्लां दी फिक्र नहीं की, बल्कि उन्हें की किया, अपने आप नूं वफादारी लई पेश कर दिता। और की क्या कि देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कॉल के
मुआफिक हो। बस यही है वफादारी जिहड़ी अज दा कलाम साडे को मंगदा है। याद रखना, इतों किसी ने कुछ भी अपने नाल नहीं लैके जाना, ठीक है। या कोई कह सकता है हाथ चुके, जड़ा ये कह सकता है कि जो मालो दौलत से इकट्ठा किया सारा मैं अपनी हिक ते रख के ते कबर च लै जाना है। हाँ जी, किसी ने लैके जाना नाल नहीं। तो इसलिए याद रखना, सिर्फ एक चीज़ है जिहड़ी साडे नाल इथों जानी है, और वो है साडा ईमान। साडा ईमान, दौलत नहीं, दुनिया नहीं, दुनियावी चीज़ां नहीं, लेकिन साडा ईमान। क्यों? क्योंकि खुदा यसू मसीह ने जदों लाजर नूं जिंदा करन गया तो मार्था दे नाल मुकालमा हो रहा सी, तो खुदा यसू मसीह ने कहा कि ओ जड़ा मेरे ते ईमान लिआंदा है, अगरचा मर गया होए तां भी जिंदा रहेगा, तो जड़ा जिंदा है तो मेरे ते ईमान लिआंदा है, अब तक कदी वो ना मरेगा। गल है सारी ईमान दी। क्योंकि जदों भी खुदा यसू मसीह ने जिंदगी दी, शिफा दी, खुदा यसू मसीह ने क्या? तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है। ईमान की मजबूती बड़ी लाजमी है। तो जिदा ईमान मजबूत है, ईमान च जड़ा वफादार है, खुदा यसू मसीह दा वादा है कि जान देने तक तू वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। इसलिए आज का सवाल जड़ा पूछा गया है कि हमेशा की ज़िंदगी पाने के लिए मैं क्या करूं, इसका एको ही जवाब है कि जान देने तक वफादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। मसीह हमें ऐसा करने की हिम्मत और ताकत अता करे।